बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नून लीग इस वक्त कोने खुदरे की जमात बनकर रह गई है। इस वक्त नून लीग एक नए बयानिए की तलाश में है जिसके जरिए वो तहरीक इंसाफ और दीगर पार्टियों को डिफेंड कर सके। इस हवाले से मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कैप्टन सफदर ने एक शोशा छोड़ा है और बाकायदा तौर पर एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ एक जंग का आगाज कर दिया है। वो जंग क्या है उस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे, जबकि शरीफ खानदान की नाराजगियां पार्टी को कितना नुकसान पहुंचा सकती हैं। इमरान खान की जानिब से तमाम तर हुदूद अबूर किए जाने के बाद मुल्क का आगे मुस्तकबिल क्या होने वाला है। नून लीग जिन जिन चीजों के बारे में इमरान खान को चैलेंज कर रही थी, हर चीज इमरान खान ने उनके सामने कर दिखाई है। पंजाब असम्बली डिसॉल्व हो चुकी है, केपी की असम्बली डिसॉल्व हो चुकी है। अब आगे नून लीग के साथ क्या होने जा रहा है, इस पर भी हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाजरीन कराम, सबके ज़हनों में एक ही सवाल गर्दिश कर रहा है कि इमरान खान की जानिब से तमाम हुदूद अबूर कर लेने के बाद मुल्क में आगे क्या होने वाला है। तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात और शकूक व शुबहात के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ पंजाब की सूबाई असम्बलियां तहलील कर चुके हैं। इमरान खान की अपनी जमात और इत्तेहादी अरकान ने भी इस फैसले को तस्लीम किया है, जिनके बारे में कहा जाता था कि उन्हें एस्टेब्लिशमेंट ने प्लांट किया है। पार्टी के अंदर इख्तलाफ और हुकूमत जाने के खौफ की अफवाहों के बावजूद असम्बली को तहलील कर दिया गया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी इसे तस्लीम कर लिया और इंतखाबात में इल्तवा की बजाय खुद भी अब इंतखाबात की तैयारियां कर रही है। जैसे ही मुल्क आम या सूबाई इंतखाबात की जानिब बढ़ेगा या फिर इनके इनेकाद रोकने की कोशिश की जाएगी, इस सब के दौरान तीन अवामल आने वाले हालात के लिए निहायत अहम साबित होंगे। सबसे पहले असम्बली की तहलील की बात की जाए तो इस फैसले से पड़ने वाले नफसियाती असरात को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। सिर्फ इसलिए नहीं कि अब इमरान खान अपनी नई हिकमत अमली बनाने की बजाय इत्तेहादी हुकूमत को अपने फैसले पर रद्द अमल देने पर मजबूर कर रहे हैं, बल्कि इस वजह से भी कि पीटीआई असम्बलियां तहलील करने में कामयाब हो गई है, जिस ख्याल की मुबैना तौर पर इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ थी। अगरचे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी पीडीएम ने भी इस जानिब इशारा किया था, लेकिन वजीर आला परवेज इलाही खुद भी अपने हालिया इंटरव्यूज में कहते नजर आए कि इस्टेब्लिशमेंट कबल अज वक्त इंतखाबात के हक में नहीं है। फिर दूसरी तरफ पीटीआई के सूबाई असम्बली के अरकान भी ये दावा करते हैं कि उन पर दबाव डाला जा रहा था कि वो वजीर आला को एतमाद का वोट ना दें। फोन कॉल से लेकर धमकियों तक ये तमाम दावे सच लगने लगे थे। 4 साल कबल मुस्लिम लीग नून भी एस्टेब्लिशमेंट पर इस तरह के इल्जामात लगाती नजर आती थी। तो अब आम ख्याल ये है कि इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट के दबाव के खिलाफ मुजाहिमत करने और अपने मौकफ पर डटे रहने में कामयाब हो गए हैं। इमरान खान इस कदर मकबूल हैं कि हल्के के सियासतदान अगले इंतखाबात में पीटीआई के टिकट पर खड़े होने के लिए मुक्तदर हलकों के खिलाफ जाने को भी राजी हैं। इस रुझान का सियासी माहौल पर गहरा असर पड़ेगा, जो पंजाब के इंतखाबात में कलीदी किरदार अदा कर सकता है। एस्टेब्लिशमेंट को एक करारा थप्पड़ इमरान खान की जानिब से रसीद किया गया है, और वो एस्टेब्लिशमेंट जो 75 साल में अपने पंजे पाकिस्तान की सियासत में मजबूती से गाड़े हुई थी, पहली दफा ऐसा हुआ है कि इमरान खान ने उन्हें वो करारा थप्पड़ रसीद किया है जिस पर एस्टेब्लिशमेंट एक स्टेप बैक होने पर मजबूर हुई है। दूसरी जानिब पीडीएम को भी इसी तरह की नफसियाती शिकस्त का सामना हुआ है, लेकिन अगले इंतखाबात में शिकस्त या फिर महंगाई इनके लिए सबसे बड़ा मसला नहीं होगी। मुस्लिम लीग नून के लिए सबसे बड़ा चैलेंज उनके अंदरूनी इख्तलाफात हैं। दूसरी जानिब उनकी मरकजी क़यादत मंजर से गायब है, जो नाकाबिले फहम बात है। वजीर आजम शहबाज शरीफ बतौर वजीर आजम इतने मसरूफ हैं कि उनके पास जमात को देने के लिए वक्त नहीं है। इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं, बल्कि क्योंकि उनके सियासी किरदार की किसी को तवक्को भी नहीं थी। जैसे 5 साल इक़्तिदार में आसिफ अली जरदारी ने अपना मजबूत सियासी किरदार अदा किया, और जिस हवाले से इमरान खान पर भी तनकीद हुई
کہ انہوں نے اپنے دور میں سیاسی معاملات اسٹیبلشمنٹ کے حوالے کر دیے تھے، اور اگر باقی خاندان کی بات کی جائے تو وہ کسی بات سے ناراض ہو کر لندن میں اپنا ڈیرا جمائے ہوئے ہیں۔ نواز شریف اپریل میں حکومت لیے جانے، آئی ایم ایف کی سخت شرائط تسلیم کرنے اور جماعت کی مقبولیت کھو دینے پر نالان نظر آ رہے ہیں، اور چونکہ وہ ناراض ہیں اس لیے انہوں نے مریم نواز کو اپنے پاس بلا کر انہیں بھی سیاسی منظرنامے سے دور کر دیا ہے۔ بار بار پارٹی رہنماؤں کی جانب سے انہیں کہے جانے کے باوجود نواز شریف اور ان کے خاندان نے یہی رٹا لگایا ہوا ہے کہ میں نہ مانوں میں نہ مانوں۔ بار بار وہ انکاری ہیں کہ وہ پاکستان میں نہیں آئیں گے۔ مزید یہ کہ حمزہ شہباز بھی ناراض ہیں کیونکہ کہیں کسی نے فیصلہ کر لیا ہے کہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ شریف خاندان کا نہیں ہونا چاہیے، یا پھر ممکن ہے کہ ناراضگی کی وجہ مریم نواز کو نواز شریف کی جانب سے سیاسی وارث سمجھا جانا ہو۔ خیر وجہ کوئی بھی ہو، فی الحال وہ بھی سیاست سے دور ہے۔ نتیجے کے طور پر ضمنی انتخابات اور دیگر معاملات میں پارٹی کی اعلیٰ ترین قیادت نے کوئی رہنمائی نہیں کی۔ ذرا غور کریں کہ پنجاب میں تحریک عدم اعتماد کو غیر منتخب عطا تارڑ اور رانا ثناءاللہ نے چلایا، یعنی جس وقت رانا ثناءاللہ کو ملک میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی سے نمٹنے میں مصروف ہونا چاہیے تھا، اس وقت وہ لاہور میں مصروف تھے۔ لیکن آنے والے انتخابات میں مسلم لیگ نون کی کامیابی کا دار و مدار اس بات پر ہوگا کہ وہ کیسے اپنے خاندانی اختلافات کو ایک طرف رکھ کر انتخابات پر اپنی توجہ مرکوز کرتی ہے، اور اس کے لیے صرف مریم نواز کی وطن واپسی کافی نہیں ہے۔ شریف خاندان کو مفاہمت اور جارحانہ سیاست کی بجائے ایک نظریے کے تحت سیاسی محاذ پر متحد ہونا پڑے گا۔ اب یہاں پر یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ پارٹی کی حمایت اب صرف وسطی پنجاب تک محدود ہو چکی ہے۔ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے برخلاف جو اپنے صوبوں میں پوری طرح غالب ہیں، اور اگر پی ٹی آئی پنجاب میں بھی مضبوط ہو گئی تو مسلم لیگ نون کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں رہے گا۔ پھر ناظرین اکرام، تیسرا عنصر جو ہمیں آنے والے انتخابات میں مد نظر رکھنا چاہیے وہ ہے ہماری معیشت۔ سندھ میں بلدیاتی انتخابات کا انعقاد ہونے کے دوران اسحاق ڈاٹ ٹی وی سکرین پر نمودار ہوئے اور پیٹرولیم مصنوعات کی موجودہ قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان کیا۔ یوں اس انتہائی مصروف ویکنڈ کے دوران ہمیں یاد دہانی کروائی گئی کہ آئی ایم ایف پروگرام ابھی بھی تعطل کا شکار ہے، اور امکانات یہ ہیں کہ کراچی کی بندرگاہوں پر سرگرمیاں متاثر رہیں گی، ڈالر کی قیمت میں اضافہ ہوگا اور ہماری معیشت یوں ہی غیر مستحکم رہے گی۔ بدقسمتی سے اب پنجاب میں ہونے والے انتخابات کے پیش نظر مسلم لیگ نون آئی ایم ایف کے پروگرام اور اس کے نتیجے میں مہنگائی میں ہونے والے اضافے کی جانب متوجہ بھی نہیں ہے، لیکن آئی ایم ایف پروگرام کے بغیر ملک میں جاری یہ سنگین بحران مزید سنگین صورت اختیار کر لے گا۔ اب اس صورتحال کے اندر جب مسلم لیگ نون خود اندرونی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور مسلم لیگ نون کے پاس کسی قسم کا کوئی بیانیہ نہیں ہے، اس دوران مریم نواز کے شوہر کیپٹن صفدر نے ایک بیان دیا ہے کہ قوم مہنگائی میں مر رہی ہے، اور سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ دبئی میں مہنگی شاپنگ کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ اشتعال انگیز تقریر کے کیس میں پیشی کے موقع پر لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رہنما کیپٹن صفدر نے کہا کہ میں آئین کی جنگ لڑ رہا ہوں، آئین نے مجھے حقوق دیے ہیں، مجھ پر مقدمے کے پیچھے بااثر ہاتھ ہیں۔ کیپٹن صفدر کا کہنا تھا کہ قوم مہنگائی میں مر رہی ہے اور سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ دبئی میں مہنگی شاپنگ کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ گزشتہ رات ہی قمر جاوید باجوہ نے وائٹ گولڈ خریدا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ثاقب نثار اور قمر جاوید باجوہ نے ملک کو تباہ کر دیا ہے۔ تو ناظرین کرام، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ پنجاب کی سیاست کے لیے مسلم لیگ نون کا خاندان خود ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جماعت کے اندر انتہائی اختلافات موجود ہیں۔ اس صورت میں ان کو ایک بیانیے کی کیونکہ ضرورت ہے، اس لیے اگلے آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ جنرل قمر جاوید باجوہ، ثاقب نثار، جنرل فیض حمید اور اس کے علاوہ دیگر جرنیلوں کو اور ریٹائرڈ ججوں کو وکٹمائز کرتے ہوئے نظر آئیں گے، تاکہ یہ ایک بیانیہ بنا کر پنجاب کے اندر کچھ سیٹیں حاصل کر سکیں۔